हमारा एक कौमी तशख़्ख़ुस, कौमी वक़ार और मिली दबदबा जो है उसे मजबूत किया, सरबुलंद किया। वहाँ इस धरती का इम्तियाज ये भी है कि ये अगरचे कहूटा है और यहाँ कोहसार है, यहाँ पथरीली जमीन है, मगरबी पत्थरों से ये आप मुलाहिजा फरमाया आपने संगजादों के ख्वाब जो हैं वो सिर्फ गुलाब के नहीं होते, संगजादों के भी हो सकते हैं। ये कमाल जो है ये यहाँ के हमारे मुमताज शायर, हमारे बरादरी मुकर्रम जावेद अहमद साहब और उनके ज़ेर तरबियत आने वाले वो तमाम खुशा नसीब अदबी दोस्त और सुखनवर हैं जिन्होंने ये साबित किया। मैं आते हुए रुमाना रूमी साहबा को ये बता रहा था और आबिद साहब को कि आप तो कराची से तशरीफ लाए हैं, आज आपके लिए एक इंकशाफ ये भी है कि ये वही धरती है जहाँ मौजूदा अहद के गीत के सबसे बड़े शायर साबिर जफर ने भी जन्म लिया है। ये वही धरती है जहाँ नावल निगारी में और जासूसी सीरीज लिखने का सबसे सरबुलंद नाम इब्ने आदम ने भी जन्म लिया। और ये वो धरती खास है, ये खिता खास है कि जिसमें इन शाइये को उर्दू नसरी सिंफ में इम्तियाज बख्शने वाला और इसकी अवलीन सतह पर पहचान कराने वाले मुश्ताक कमर का ताल्लुक है। और ये वही धरती है कि जहां से एक शख्स उभरता है, उठता है और उसकी वो आवाज रुखसाना मुर्तजा के लबो दहन तक पहुंचती है और हमारे मरहूम दोस्त एम अब्दुल्ला की मौसीकी में सज कर वो गीत जो कश्मीर और आजादी कश्मीर के तनाजुर में पूरी दुनिया के अवानों को हिला देता है कि दुनिया के मुंसिफों सलामती के कश्मीर की जलती वादी है। और यही वो धरती है कि जहां प्रोफेसर मोहम्मद शनाजत साहब जैसा अंग्रेजी अदब का एक ऐसा ताबिंदा सितारा मौजूद है। मुझे ये कहने दीजिए कि अभी जो आपने कोई 2 घंटे कबल जो समाअत की आपने नज्म शनाजत साहब ने उसे सुनाया पढ़कर, तो ज़ाहिर तख्लीकार हैं और बहुत ही उम्दा तरीके से वासिफ साहब ने उसका तर्जुमा किया। वो नज्म किसी भी सतह पर इफ्तिखार आरिफ साहब की 12वें खिलाड़ी और मुनीर न्याजी साहब की पहली बात आखिरी से कम नहीं। और सिर्फ ये है कि मुनीर न्याजी साहब ने एक पूरी जिंदगी जो है वो मीडिया की सतह पर अपनी अदबी शोहरत को मरूज़े खातिर रखकर उनका एक पूरा एक असातिरी हवाला बनता है और उनके पास मीडिया की पूरी चकाचौंध थी। और इफ्तिखार आरिफ साहब भी जब से लखनऊ से यहाँ तशरीफ लाए हैं बड़े बड़े आला ओहदों पर मनसब पर फायज रहे हैं। और प्रोफेसर मोहम्मद शनाजत साहब का दुख अलमिया ये है कि वो एक ऐसे खिते में है कि जिसे कहूटा कहते हैं। ये कहूटा अपनी जगह पर बहुत अजीम है मगर मीडिया से उस हद तक नजदीक नहीं है जिस हद तक मुनीर न्याजी मरहूम थे या इफ्तिखार आरिफ साहब। मैं बहुत ममनून हूँ अपने बरादर मुकर्रम और बहुत ही मीठी मधुर शख्सियत के मालिक कर्नल मकबूल साहब का कि जिनका पूरा घराना ही इल्म और अदब की किरणों से जगमगा रहा है। हमारी भतीजी एडवोकेट हैं, उनका भी एक शेरी मजमुआ मुझे उसका दिबाचा लिखने का एजाज हासिल हुआ, वजिया बतूल एडवोकेट। हमारी बहू कर्नल साहब की बहू जो हैं उनका भी एक मजमुआ अनकरीब दूसरा मजमुआ आ रहा है अभी इंशाल्लाह, वो भी उसका भी राय है मेरी। फौजिया अकबर एडवोकेट है, इनके एक साहबजादी हमारी भतीजी अल्लाह को प्यारी हो गई हैं, अंग्रेजी जबान की बहुत अच्छी शायरा थी, उनका भी एक मजमुआ अंग्रेजी जबान में आ चुका है। मैं बहुत ममनून हूँ अपने दोस्त साबित मारूफ का भी कि वो भी तशरीफ लाए और अपने शागिर्द खास असद बेग का भी कि सब दोस्तों ने मिलकर यहाँ ये महसूस किया और ये समाअत किया कि इस खित्ते अर्जी में कैसे कैसे खूबसूरत शायर, कैसे कैसे मोहब्बत करने वाले लोग मौजूद हैं। और मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जो लोग ये कहते हैं कि बज़ाहिर जो लोग दीनी मिजाज के और बहुत ही सरापे से एक खालिसतन दीनी शख्सियत हैं, आमतौर पर लोग कहते हैं कि उनके साथ शेर व अदब की बात या कोई इस तरह की बात की जाए, शेर व अदब की और इस तरह के लिटरेचर की बात की जाए तो मुमकिन है कि वो बुरा महसूस करें। वो आकर यहाँ देखें कि कैसे कैसे खूबसूरत प्रोफेसर साहिबान, कैसे कैसे अच्छे हमारे हमदो सना करने वाले, शेर कहने वाले यहाँ बुजुर्ग तशरीफ फरमा, कितनी मोहब्बत से ये अदब को वसीले हयात बनाए हुए हैं।
یہ وسیلہ زندگی بنائے ہوئے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ سفینہ صاحبہ یہاں ایک اکیلی شاعرہ ہیں کہوٹہ میں، اور ایک اکیلا جو ہے، اکیلا ہونا بھی بعض اوقات بہت بھاری ثابت ہوتا ہے۔ تو یہ ان کا مجموعہ 8-10 سال پہلے چھپ چکا ہے، اور ابھی انشاءاللہ ان کا دوسرا مجموعہ جو منظر عام پر آ رہا ہے۔ میں حبیب گوہر صاحب کی شاعری کا خصوصی طور پہ حوالہ دوں گا۔ تمام دوستوں نے، عزیزوں نے بہت خوبصورت کلام سنایا کہ انہوں نے جس سطح کی غزل کہی ہے وہ اپنے موضوعاتی اعتبار سے ایک نظم کہلاتی ہے، اور اس کا ہر شعر یہ بتاتا ہے۔ جس میں رومانہ رومی صاحبہ کا غزل کا ایک شعر تھا جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اپنا سائیں سامان بدل کر دیکھے، اور حبیب گوہر صاحب نے اپنے گوہر تخلص کے ساتھ اور آغاز سے لے کر آخر تک جتنی سچائی کے ساتھ ہمارے عہد کی ترجمانی کی ہے، ہمارے اہل فکر کی ترجمانی کی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ کون کہتا ہے کہ آج کی شاعری جو ہے وہ صرف بلبل کا نغمہ ہے؟ آج کی شاعری میں صرف جو ہے گلستان میں بلبل نظر آتے ہیں، آج کی شاعری میں صرف عشق و محبت کی وہ روایتی قسم کی باتیں ہیں جو ٹرکوں کے پیچھے لکھی ہوتی ہیں کہ وہ میرے گھر آئے اور میں ان کے گھر بیاہ اور شعر مکمل ہو گیا۔ یہ کہا جاتا ہے جناب کہ دل دیا تھا یار سمجھ کر وہ کھا گیا چار سمجھ کر۔ باتیں کہاں کرتے ہیں لوگ، آئے اور وہ آ کر دیکھیں کہ کہوٹہ میں کیسے کیسے خوبصورت شعر کہنے والے، زندگی کے قریب زندگی سے مکالمہ کرنے والے شعراء جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اور یہاں مترنم روایت جو ہے، میں ابھی گزشتہ ماہ غالباً 1 ماہ ہوا ہے سفینہ صاحبہ نے جو پروگرام کیا تھا، اس میں تو محض ہم نے ایک سب محفل پر بھاری فاروقی صاحب کی مترنم شاعری سنی تھی۔ آج ہاشمی صاحب نے بھی کمال کیا ہے، سنجیدہ سطح پر شاعری سنائی ہے، اور یہ کیسے ممکن نہ ہو کہ جہاں جاوید احمد صاحب ایسا مترنم شاعر موجود ہو، وہاں میں ظاہر ہے مترنم شعری روایت کا آغاز کیوں نہیں ہو۔ میں راجہ ظہور اکبر صاحب کا خصوصیت کے ساتھ ذکر کروں گا کہ راجہ صاحب نے یہ چاہے ریل افراد جی میں جا راجہ ہوں، چاہے ریل افراد جی ولف جا راجہ ہوں، ہمیں دونوں راجہ مقبول ہیں اور دونوں راجہ ہمیں منظور ہیں۔ آج انہوں نے اپنی وہ ایک خاندانیت کا اس طرح کا بھی ثبوت دیا ہے کہ گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کو کبھی اندھیروں میں نہیں رکھا۔ یہ واپٹا والوں سے کہا کہ بھائی بہت دور سے مہمان آئے ہیں اور یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، آپ جو ہے بجلی، اور یہ اگر اس سے پہلے انہوں نے عابد زعفرانی صاحب کا قطع سن لیا ہوتا ہے، یہ واپٹا والا جس میں انہوں نے رومانہ صاحبہ کی شلوار پہن رکھی کہ آج راجہ پرویز اشرف صاحب جو ہے وہ بھی فون کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ جب تک آپ کہتے ہیں ہم بجلی نہیں جاتے۔ تو بہت ممنون ہوں میں آپ کے ضبط کو، آپ کی محبتوں کو۔ ہمارے جلال بھائی جب کہتے ہیں کیا کہنے تو ایسے لگتا ہے بالکل جیسے اہل زبان کہتے ہیں کہ کیا کہنے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو محبتوں کی فضا آپ نے قائم کر رکھی ہے، آپ یقین کیجئے، میں اکثر کہا کرتا ہوں، سید ضمیر جعفری صاحب کا ایک شعر ہے کہ ایک لمحہ بھی محبت کا بہت ہوتا ہے، ایک لمحہ بھی محبت کا بہت ہوتا ہے، لوگ جینے کا سلیقہ ہی کہاں رکھتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک لمحہ کیا، آپ نے سینکڑوں منٹ اور کئی گھنٹے آپ نے جو ہے وہ اتنی محبت سے ہمیشہ دیے ہیں۔ کیا کون کہہ سکتا ہے کہ ہماری زندگی سے ادب اٹھ گیا ہے، ہماری زندگی سے محبتیں اٹھ گئی ہیں، ہماری زندگی سے پیار اٹھ گیا ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جس عہد لاپرساں میں ہم لوگ ہیں، جہاں گھر سے نکلتے ہیں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ ہمیں واپسی بھی اپنے گھر نصیب ہوگی یا نہیں، ایک ایسے عہد لاپرساں میں اتنی محبت سے اتنا سواگت کرنا، اتنی محبت اور اتنے پریم سے ملنا، میں سمجھتا ہوں یہ خطہ پوٹوہار کے کشادہ طرف اور کشادہ طرف جو باسی ہیں یہ ان کا حصہ ہے۔